खुदाए वाहिद, खुदा बाप, बेटे और रूहुल कुद्दस के नाम में आज की इबादत का आगाज़ करते हुए आप सब जो मुझे देख रहे हैं, खुदावंद यीशु मसीह के प्यारे और फतेहमंद नाम में आपको वेलकम कहता हूँ और आपकी और आपके ख़ानदानों की सलामती के लिए दुआगो हूँ। कलाम खुदा में मरकूम है, खुदावंद मेरी रोशनी और मेरी नजात है, मुझे किसकी दहशत। खुदावंद मेरी जिंदगी का पुश्ता है, मुझे किसकी हैबत। खुदावंद से मैंने एक दरख्वास्त की है, मैं इसी का तालिब रहूंगा कि मैं उम्र भर खुदावंद के घर में रहूं ताकि खुदावंद के जमाल को देखूं और उसकी हैकल में इस्तफसार किया करूं, क्योंकि मुसीबत के दिन वो मुझे अपने शामियाना में पोशीदा रखेगा, वो मुझे अपने खैमा के पर्दा में छिपा लेगा, वो मुझे चट्टान पर चढ़ा देगा। अब मैं अपने चारों तरफ के दुश्मनों पर सरफराज किया जाऊंगा। मैं उसके खैमा में खुशी की कुर्बानियां गुजरानूंगा। मैं गाऊंगा, मैं खुदावंद की मदद सराई करूंगा। आए खुदावंद मेरी आवाज़ सुन, मैं पुकारता हूँ, मुझ पर रहम कर और मुझे जवाब दे। आइए जिंदा खुदा के हुजूर इबादत के आगाज़ में हम अपने सरों को झुकाएं और खुदावंद के हुजूर दुआ मांगें। आप जहाँ जहाँ भी मुझे सुन रहे हैं, देख रहे हैं, मैं आपको दावत देता हूँ कि दुआया रूम में मेरे साथ खुदावंद की जिंदा पाक हसूरी में उसकी खुली बारगाहों में आएं ताकि हम बरकत पाएं, ताजगी पाएं और अपने खुदावंद से एक नई कुव्वत पाएं आज की इस इबादत में। आइए हम दुआ मांगें। हमारे प्यारे आसमानी बाप, हम बड़ी आजिज़ी और शुक्रगुजारी के साथ तेरी खुली बारगाहों में तेरे बेटे यीशु के नाम में आते हैं, वो नाम जो सब नामों से आला है। और खुदावंद हम दुआ मांगते हैं कि आज इस इबादत में जितने असीस ऑनलाइन ट्रांसमिशन में शामिल हैं, सबको बरकत देना। तेरी वफादारियों के लिए तेरी तारीफ, तेरी सिताइश करते हैं। ऐ लश्करों के खुदा, तू भला है, तेरी शफकत अबदी और तेरे वादे अजीम हैं। हम तेरी रहनुमाई और मदद के मोहताज हैं। हमारी शुक्रगुजारी दुआ को सुन, तेरे बेटे यीशु के मुकद्दस नाम में मांगते हैं, आमीन। आइए खुदावंद की तारीफ में सियालकोट कन्वेंशन गीत की किताब में से गीत नंबर 232 हम मिलकर गाएंगे। मैं आपको दावत देता हूं, आप हमारे साथ शामिल हों। गीत नंबर 232 है, उसकी पहली 3 आयत और आखिरी 7वीं आयत हम मिलकर गाएंगे। मेरे बाद मिलकर दुआ करते रहना, तलावत कलामे खुदा करते रहना। मेरे बाद मिलकर दुआ करते रहना, मेरे बाद मिलकर दुआ करते रहना, तलावत कलाम में खुदा करते ना,
تلاوت کلام خدا کرتے ہیں نا کلام خدا زندگی ہے تمہاری کلام خدا زندگی ہے تمہاری ہمیشہ پڑھو تو ثنا کرتے رہنا ہمیشہ پڑھو تو ثنا کرتے رہنا جہاں چار مل کر کے بیٹھو عزیزو جہاں چار مل کر کے بیٹھو عزیزو میری یاد صبح و مساء کرتے رہنا میری یاد صبح و مساء کرتے رہنا نہ گھبرانا ہرگز پڑے کوئی مشکل نہ گھبرانا ہرگز پڑے کوئی مشکل میرے نام سے التجا کرتے رہنا میرے نام سے التجا کرتے رہنا میں آؤں گا پھر تم کو لینے عزیزو میں آؤں گا پھر تم کو لینے عزیزو ذکر روز محشر صدا کرتے رہنا ذکر روز محشر صدا کرتے رہنا میرے بعد مل کر دعا کرتے رہنا تلاوت کلام خدا کرتے رہنا۔ آئیے ہم خدا کے زندہ اور مقدس کلام کی تلاوت سنیں جو واقعی ہماری زندگی ہے۔ لوکا طبیب کا انجیلی بیان، اس کا 24واں باب، اس کی 44ویں آیت سے 49ویں آیت تک۔ لوکا طبیب کی معرفت لکھی گئی ہمارے اس پیارے اور زندہ خداوند یسوع المسیح کی انجیل، اس کا 24واں باب اور اس کی 44ویں آیت سے۔ لوکا طبیب کی انجیل، اس کا 24واں باب 44ویں آیت سے لے کر 49ویں آیت تک۔ کلام خدا میں یوں لکھا ہے، پھر اس نے ان سے کہا، یہ میری وہ باتیں ہیں جو میں نے تم سے اس وقت کہی تھیں جب تمہارے ساتھ تھا، کہ ضرور ہے کہ جتنی باتیں موسیٰ کی توریت اور نبیوں کے صحیفوں اور زبور میں میری بابت لکھی ہیں پوری ہوں۔ پھر اس نے ان کا ذہن کھولا تاکہ کتاب مقدس کو سمجھیں، اور ان سے کہا، یوں لکھا ہے کہ مسیح دکھ اٹھائے گا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے گا، اور یروشلم سے شروع کر کے سب قوموں میں توبہ اور گناہوں کی معافی کی منادی اس کے نام سے کی جائے گی۔ تم ان باتوں کے گواہ ہو، اور دیکھو جس کا میرے باپ نے وعدہ کیا ہے میں اس کو تم پر نازل کروں گا، لیکن جب تک عالم بالا سے تم کو قوت کا لباس نہ ملے اس شہر میں ٹھہرے رہو۔
खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। आमीन। खुदा के जिंदा और मुक़द्दस कलाम की तिलावत के लिए खुदा बाप की शुक्रगुजारी करते हुए आज कलाम खुदा को जिस टॉपिक या मौजू के एतबार से हम सीखने जा रहे हैं उसका बड़ा मुख्तसर इंट्रोडक्शन या तारफ़ आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। ईद सऊद से ईद पेंतिकोस्ट, असेंशन टू पेंतिकोस्ट, ये वो अय्याम थे जब खुदावंद यीशु मसीह ने अपने जानसार शागिर्दों को अपने सऊद से पहले हुक्म दिया कि यरूशलेम से बाहर न जाओ, बल्कि बाप के उस वादा के पूरा होने के मुंतज़िर रहो जिसका जिक्र तुम मुझसे सुन चुके हो। क्योंकि यूहन्ना ने तो पानी से बपतिस्मा दिया, मगर तुम थोड़े दिनों तक, ये ड्यूरेशन जो है चर्च कैलेंडर के मुताबिक 10 दिन है, और यहाँ पर लूका तबीब बयान करते हैं थोड़े दिनों के बाद रूहुल कुद्दस से बपतिस्मा पाओगे। तो ये थोड़े दिन ईद सऊद और ईद पेंतिकोस्त का वो दौरानिया, ड्यूरेशन ऑफ बिटवीन असेंशन एंड पेंटिकोस्ट, जहाँ शागिर्द दीगर मुक़द्दसीन के साथ दुआ में मशगूल थे, यकदिल होकर और अपने खुदावंद के हुक्म के मुताबिक वो इंतज़ार कर रहे थे, वो मुंतज़िर थे रूहुल कुद्दस के नज़ूल के। क्योंकि जब हम लूका तबीब का अंजीली बयान उसका 24वां बाब और उसकी 49वीं आयत का मुताला करते हैं तो वहाँ पर भी खुदावंद यीशु मसीह ने यही फरमाया, और देखो जिसका मेरे बाप ने वादा किया है मैं उसको तुम पर नाजिल करूँगा, लेकिन जब तक आलमे वाला से तुमको कुव्वत का लिबास ना मिले इसी शहर में ठहरे रहो। सो शागिर्द ठहरे हुए थे और दुआ की इस हालत में वो मुंतज़िर थे। ये आज के मेरे सरमन का पस मंज़र है। आइए हम खुदावंद के हुज़ूर अपने सरों को झुकाएं और कलाम खुदा को सीखने के लिए, बरकत पाने के लिए खुदा रूहुल कुद्दस के मसा और उसकी मदद और रहनुमाई को मांगी। ज़बूर 102 दुआया रू में हम इस आयत को गाएंगे। मेरी दुआ हुण पहुंचे विच तेरे हजूर, मुंह में थो ना छुपाई, तंगी विच कन लगाई, दाई उतर जरूर विच तेरे हजूर। मेरी दुआ हुण पहुंचे विच तेरे हजूर, विच तेरे हजूर। मेरी दुआ हुण पहुंचे विच तेरे
छुपाई, मुंह में थोना छुपाई, तंगी विच कन लगाई, तंगी विच कन लगाई, दए उतर जरूर, दए उतर जरूर, विच तेरे हजूर, विच तेरे हजूर, मेरी दुआ हुण पहुंचे, विच तेरे हजूर, विच तेरे हजूर। मेरे मुंह का कलाम और मेरे दिल के ख्याल तेरे हजूर मकबूल ठहरे। आए मेरे खुदावंद, आए मेरे फिदिया देने वाले, आए मेरी चट्टान। आमीन। दुआ की खूबसूरत, बाबरकत और नहायत ही अहम मौजू पर खुदा का जिंदा और मुक़द्दस कलाम आज हम सीखेंगे। अगरचे ये बड़ा तवील टॉपिक है, लेकिन आज हम इसे ईद सऊद और ईद पैंतीकोस के दुरानिया के तनाज़र में सीखेंगे। ये चर्च कैलेंडर के मुताबिक जो 10 दिन हैं, ये शागिर्दों की ज़िंदगी में उस वादा के पूरा होने के तल्लुक़ से हमारे लिए और शागिर्दों के लिए बड़ी अहमियत के हामिल थे। रसूलों के इमाल के पहले बाब की 12वीं आयत में दुआ के तल्लुक़ से 2 बातों का जिक्र इख्तिसार के साथ आज मैं करना चाहूँगा। खुदा के कलाम में लिखा है, तो रसूलों के इमाल उसका पहला बाब और उसकी 14वीं आयत, ये सब के सब चंद औरतों और यस्सु की माँ मरियम और उसके भाइयों के साथ एक दिल होकर दुआ में मशगूल थे। इंतजार की कैफियत शागिर्द यरूशलेम शहर में बालाखाना में इब्तदाई कलीसिया के साथ खुदावंद के हुक्म के मुताबिक खुदा बाप के वादा के पूरा होने के मुंतज़िर थे। दुआ की ये रूहानी हालत, इंतजार किस बरकत का, किस मोजज़े का। बाइबल मुकद्दस बयान फरमाती है कि वो वादों के खुदा सादकुल कौल जो है, उसके वादा के मुताबिक रूहुल कुद्दस के नज़ूल के लिए इंतजार कर रहे थे। और दुआ की ये हालत 2 खूबसूरत सच्चाइयों को बयान करती है। पहली बात, वो एक दिल होकर दुआ मांग रहे थे। हम अपनी अपनी जिंदगी में आज इस बात को खानदानी तौर पर, कलीसियाई तौर पर सोचें और गौर करें। मैं खुदा का खादिम होने के नाते आपको दावत देना चाहता हूं। दुआ की ये हालत जो शागिर्दों की जिंदगी में इंतजार की कैफियत बालाखाना पर, वो रूहुल कुद्दस के नज़ूल के लिए इंतजार कर रहे थे। और इंतजार की कैफियत ईमान, भरोसे, यकीन की ये थी कि वो एक दिल थे, यक दिल होकर दुआ मांग रहे थे। हम अपनी शख्सी, खानदानी और कलीसियाई इबादत में जब दुआएं मांगते हैं तो आखिर में हम एक लफ्ज़ आमीन कहते हैं, जिसका मतलब ये है ऐसा ही हो,
لیکن دعا مانگنے والے کے ساتھ روحانی طور پر متفق ہونے کا اس میں مفہوم پایا جاتا ہے۔ ایک دل ہو کر دعا مانگنا، یہ کس قدر اہم ہے بائبل مقدس کی تعلیم کے مطابق۔ پرانے عہد نامہ میں، نئے عہد نامہ میں ہم اس کے تعلق سے ایسی خوبصورت تعلیم کو پاتے ہیں جو ہمیں انکریج کرتی ہے کہ ہم اپنی دعائیہ زندگی میں یک دل ہوں، ایک دل ہو کر دعا مانگیں۔ زبور 133 کی پہلی آیت اور پھر آخری آیت اس خوبصورت سچائی کا بیان کرتی ہے۔ دیکھو کیسی اچھی اور خوشی کی بات کہ بھائی باہم مل کر رہیں۔ جہاں پر یک دلی ہے، جہاں پر یکسوئی ہے، وہاں پر تیسری آیت کے آخری حصے میں لکھا ہے وہیں خداوند نے برکت کا یعنی ہمیشہ کی زندگی کا حکم فرمایا۔ یہ اتفاق اور یک دلی کا وہ خوبصورت بیان ہے جہاں خدا کی حضوری آتی ہے، جہاں معجزات آتے ہیں، جہاں ہمیشہ کی زندگی کا حکم آسمانوں سے قادر مطلق خدا صادر فرماتے ہیں۔ ہمیں یک دل ہو کر آج دعا مانگنے کی ضرورت ہے اپنے حالات کے لیے۔ میں آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں، آئیے مل کر یک دل ہو کر آج کے حالات کے لیے دعا مانگیں۔ کووڈ-19 کے خاتمے کے لیے دعا مانگیں۔ آپ جو مجھے سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، خدا کے کلام کی روشنی میں آئیے ایک دل ہو کر دعا مانگیں۔ پھر جب ہم خداوند یسوع المسیح کی تعلیم کو متی رسول کی معرفت دیکھتے ہیں، یہاں پر خوبصورت سچائی ہے۔ متی رسول کی انجیل کے 18ویں باب کی 18ویں اور 19ویں آیت میں خداوند فرماتے ہیں، میں تم سے سچ کہتا ہوں جو کچھ تم زمین پر باندھو گے وہ آسمان پر بندھے گا، اور جو کچھ تم زمین پر کھولو گے وہ آسمان پر کھلے گا۔ 19ویں آیت میں یک دلی کی یہ خداوند کی تعلیم۔ پھر میں تم سے کہتا ہوں کہ اگر تم میں سے دو شخص زمین پر کسی بات کے لیے متفق ہوں، دو اشخاص کا دل مل جائے، یک دل ہو جائیں، اتفاق کر لیں، تو خداوند کہتے ہیں وہ میرے باپ کی طرف سے جو آسمان پر ہے ان کے لیے ہو جائے گی۔ خداوند کے کلام کی روشنی میں ہمیں خاندانی طور پر، کلیسیائی طور پر دعائیہ روح میں آج ایک ہونے کی ضرورت ہے، یک دل ہونے کی ضرورت ہے۔ رسولوں کی زندگی میں بالا خانہ پر دعا کے اس خوبصورت ماحول میں دوسری خوبصورت سچائی کو ہم سیکھتے ہیں کہ وہ دعا مانگ رہے تھے، ایک دل ہو کر مانگ رہے تھے، لیکن دعا کی دوسری خوبصورت بات کہ وہ دعا میں مشغول رہے۔ کنٹینیولی they were praying۔ ان کی زندگی میں ایک تسلسل تھا اور وہ دعا مسلسل مانگ رہے تھے، مشغول تھے اس میں۔ اور آج ہم کچھ وقت کے لیے رسولوں کی زندگی کے اس دعائیہ پہلو کو بھی سیکھیں گے۔ They all joined together constantly in prayer۔ مسلسل دعا مانگنا، ایمان کے ساتھ، بھروسے کے ساتھ، اعتماد کے ساتھ، جاں فشانی کے ساتھ۔ بائبل مقدس ایسی دعاؤں کے لیے ہمیں نہ صرف انکریج کرتی ہے بلکہ ہمیں روحانی طور پر تعلیم دیتی ہے۔ میں ایک حوالہ اس ضمن میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں، لوکا طبیب کا انجیلی بیان، اس کا 18واں باب اور اس کی پہلی آیت سے۔ یہ ایک تمثیل ہے جو
میرے اور آپ کے پیارے خداوند نے دعا کے تعلق سے کہی اور دعا میں مشغول رہنے کے تعلق سے فرمائی، اور خداوند نے فرمایا کہ ہر وقت دعا کرتے رہنا اور ہمت نہ ہارنا چاہیے۔ لوکا طبیب کا انجیلی بیان 18واں باب اور اس کی پہلی آیت۔ پھر اس نے اس غرض یہ تھی، دعا کے حوالہ سے خداوند سکھانا یہ چاہتے تھے کہ ہر وقت دعا کرتے رہنا اور ہمت نہ ہارنا چاہیے۔ یہ تمثیل ہے جسے بہت سے عزیز جانتے ہیں۔ ایک بیوہ ہے اور ایک بے انصاف قاضی ہے۔ یہاں پر روحانی طور پر جس تعلیم کو خداوند نے بیان کیا وہ اس بیوہ کا بار بار بے انصاف قاضی کے پاس جانا ہے، اس کا تسلسل ہے۔ وہ ہمیشہ اپنی اس لگن میں مخلص تھی، اور یوں روحانی طور پر کہا جاتا ہے کہ یہ اس کا ایک ویپن تھا، اس کا یہ ایک ہتھیار تھا۔ اس نے ہمت نہیں ہاری، وہ پرسسٹنٹلی پرسیو کرتی رہی اس بے انصاف قاضی کو، اور وہ جا کر اس سے انصاف مانگتی رہی۔ آپ جو مجھے دیکھ رہے ہیں، میں خدا کا خادم ہونے کے ناطے آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں، غور کریں روحانی طور پر ایک بیوہ کی زندگی پر اور ایک بے انصاف قاضی کا ریلیشن شپ کیا ہے۔ کلیسیا اور خداوند کا ریلیشن شپ، کلیسیا روحانی طور پر بیوہ نہیں، میرا اور آپ کا خداوند بے انصاف نہیں۔ ہاللیلویا۔ سو مانگنے کا تعلق، پرسسٹنٹ پریئر ایک ویپن ہے، ایک ہتھیار ہے۔ دعا میں مشغول ہونا یہ ایک ایسا روحانی عمل ہے جو ہم اپنے آسمانی باپ کے ساتھ اپنے اس ریلیشن میں اس کے پاس آتے ہیں۔ وہ بے انصاف نہیں ہے، وہ مہربان ہے، وہ قہر کرنے میں دھیما اور وفا میں غنی ہے۔ اس لیے جب ہم خدا کے کلام میں اس تمثیل کو سیکھتے ہیں تو خداوند نے ہمیں سکھایا، اور اسی حوالہ کی 8ویں آیت میں خداوند نے فرمایا، میں تم سے کہتا ہوں کہ وہ جلد ان کا انصاف کرے گا جو رات دن سے فریاد کرتے ہیں۔ سو آج ہم اس ریلیشن شپ میں اپنے خدا باپ کی حضور، اس کے بیٹے یسوع کے نام میں، روح القدس کے مسا اور اس کی رہنمائی میں ایک اعتماد کے ساتھ، ایک یقین کے ساتھ، بھروسے کے ساتھ اس رشتے میں خداوند کے پاس آ سکتے ہیں، اور اس تسلسل کو اپنی زندگی میں جاری رکھ سکتے ہیں۔ جب ہم اس تعلق سے لوکا کی انجیل کے 11ویں باب کی 13ویں آیت کا مطالعہ کرتے ہیں تو خداوند نے فرمایا، پس جب تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو آسمانی باپ اپنے مانگنے والوں کو روح القدس کیوں نہ دے گا؟ وائی ناٹ؟ یہ ریلیشن ہے، یہ رشتہ ہے آسمانی باپ کے تعلق سے۔ اور جس طور سے ہم عید پینتیکوس کی طرف چرچ کیلنڈر کے مطابق بڑھ رہے ہیں تو خداوند نے اس حوالہ میں کلیسیا کو، ایمانداروں کو، مجھے اور آپ کو، ہم سب کو روح القدس کی اہمیت کے تعلق سے تعلیم دی، سکھایا کہ وہ اپنے مانگنے والوں کو روح القدس کیوں نہ دے گا۔ دعا میں مشغول رہنا یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے، روحانی مسیحی زندگی کا وہ ویپن ہے جسے ہم
اس بیوہ کی زندگی کے حوالہ سے سیکھتے ہیں۔ آج کی کلیسیا عبادت میں جو آن لائن ہے، میں آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں کہ اس ہتھیار کو تھامے رہیں، استعمال کریں، اور جب ہم کلیسیائی ہسٹری کا مطالعہ کرتے ہیں، اپنے خداوند یسوع المسیح کی زندگی کا مطالعہ کرتے ہیں، تو ہمیں یہ تسلسل خداوند کی زمینی زندگی میں بھی نظر آتا ہے، شاگردوں کی زندگی میں بھی نظر آتا ہے، جسے آج ہم سیکھ رہے ہیں۔ ایک کلیسیا، ابتدائی کلیسیا کی ایک روایت ہے کہ اپوسل جیمز جو تھے، یعقوب رسول کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ he has camel's knee۔ camel's knees کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنی دعائیہ زندگی میں اس قدر جانفشانی کرتے تھے، گھٹنوں کے بل ہو کر دعا کرتے تھے کہ ان کے جو گھٹنے تھے وہ دعا کرتے کرتے اس قدر ان پر نشانات پڑ گئے، جس طرح اونٹ کے جو گھٹنے ہوتے ہیں وہ بڑے رف سے ہوتے ہیں، کھردرے ہوتے ہیں۔ تو یعقوب رسول کی دعائیہ زندگی کے حوالے سے یہ ابتدائی کلیسیا کی روایت ہے کہ اپوسل جیمز ہیز کیملز نی۔ آج مجھے اور آپ کو، ہم سب کو خداوند کے حضور عاجزی کے ساتھ، ایمان کے ساتھ دعا میں مشغول ہونے کی ضرورت ہے، جانفشانی کرنے کی ضرورت ہے۔ میں دعا کے سٹائل پر بات نہیں کر رہا کہ ہمیں بیٹھ کر، جھک کر یا گھٹنے ٹیک کر دعا کرنا چاہیے، یہ ایک ڈیفرنٹ ٹاپک ہے، لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں زور دے کر کہ ہمیں دعا میں جانفشانی کرنی چاہیے، ہمت نہیں ہارنی چاہیے، جس طرح اس تمثیل میں خداوند نے ہمیں سکھایا ہے۔ یسوع مسیح میرے اور آپ کے خداوند کی زندگی میں باغ گثمنی کی دعا بڑی اہمیت کی حامل ہے، اور لوکا طبیب بیان کرتے ہیں، مقدس متی رسول بیان کرتے ہیں اپنے اپنے انجیلی بیانات میں کہ وہ خداوند کس طرح جانفشانی کے ساتھ، دل سوزی کے ساتھ دعا کرتے رہے باغ گثمنی میں۔ میں اس ریفرنس کو آپ کے سامنے جو پڑھے دیتا ہوں، لوکا طبیب کا انجیلی بیان، اور اس کا 22واں باب ہے، اور اس کی آیت جو ہے وہ ہے 40ویں۔ اور اس جگہ پہنچ کر اس نے ان سے کہا، دعا کرو کہ آزمائش میں نہ پڑو، اور ان سے بمشکل الگ ہو کر کوئی پتھر کا ٹپا آگے بڑھا اور گھٹنے ٹیک کر یوں دعا کرنے لگا، آئے باپ، اگر تو چاہے تو یہ پیالہ مجھ سے ہٹا لے، تو بھی میری مرضی نہیں بلکہ تیری ہی مرضی پوری ہو۔ متی رسول بیان کرتے ہیں اپنی انجیل کے 26ویں باب میں، خداوند نے ایک ہی دعا کو باغ گثمنی میں بار بار کیا۔ یہ ہمت نہ ہارنے والی بات ہے، یہ دعا میں مشغول رہنے کی بات ہے۔ اور متی رسول کی انجیل کے 26ویں باب کی 39ویں آیت میں لکھا ہے، پھر ذرا آگے بڑھا اور منہ کے بل گر کر یوں دعا کی، اے میرے باپ، اگر ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، تو بھی نہ جیسا میں چاہتا ہوں بلکہ جیسا تو چاہتا ہے ویسا ہی ہو۔ ہمیں ہمارے پیارے اور زندہ خداوند کی زمینی زندگی سے یہ بہترین نمونہ ملتا ہے، کس طور سے ہمیں دعا میں ہمت نہیں ہارنی چاہیے، کس طرح ہمیں خدا کی حضوری میں اس روحانی رشتے میں آنا چاہیے جو یقینی طور پر باپ اور بیٹے کی حیثیت سے ہے، باپ اور بیٹی کی حیثیت سے ہے۔ اور میں ایک دفعہ پھر یہ بات زور دے کر کہنا چاہتا ہوں، چرچ از ناٹ ویڈو، کلیسیا بیوہ نہیں، کلیسیا کا خداوند کے ساتھ رشتہ بے انصاف قاضی کی طرح نہیں، بلکہ ہمیں دعا میں مشغول رہنے کا کلام خدا آج
खूबसूरत पैगाम देता है। मसीही दुनिया के अजीम मुबश्शिर डॉक्टर बिली ग्राहम अपनी एक रोया का बयान करते हैं कि उन्होंने खुदावंद को रोया में देखा। खुदावंद के हाथ में खूबसूरत ताज था। डॉक्टर बिली ग्राहम बयान करते हैं, मैंने सोचा मैंने खुदावंद की बड़ी खिदमत की है, और यकीनन जब खुदावंद रोया में मुझ पर जाहिर हो रहे हैं तो ये ताज आज खुदावंद मुझे पहनाएंगे। वो अपनी वियन में बयान करते हैं कि जब मैं बड़ा खुश हुआ, मैं शुक्र कर रहा था, तो खुदावंद ने कहा, बिली ग्राहम तूने मेरी वाकई बड़ी खिदमत की है, वफादारी से खिदमत की है, अंजील के पैगाम को बड़ी दलेरी से सुनाया है, लेकिन ये ताज तेरे लिए नहीं। ये ताज उस बूढ़ी औरत के लिए है जो मुसलसल बड़ी खूबसूरती के साथ, बड़े तसलसल के साथ, बड़ी जांफशानी के साथ तेरे लिए दुआएं करती रही, और उसकी दुआओं के वसीला से तो ईमान में मजबूत हुआ, तो कलाम को सुनाने में दलेर हुआ, और ये ताज उस बूढ़ी खातून के लिए है। दुआ में मशगूल रहना और मिलकर और मुसलसल दुआ करना, आइए हम सब इसको अपने अपनी जिंदगी का नस्ब-ओ-लैन बनाएं। और आज जब हम खुदा के हजूर में, उसकी जिंदा पाक हजूरी में मौजूद हैं, तो ईद सऊद और ईद पेंतिकोस्त के इस ड्यूरेशन में रूहुल कुदस की मामूरी के लिए दुआ मांगे। ये वो कुव्वत है जिसके बगैर हम सब खाली हैं, हम कमजोर हैं, हमें उस मददगार की जरूरत है जो कलीसिया के लिए खुदावंद ने नाजिल किया। मेरी दुआ है कि हम जहां मसीही ईमान में तरक्की करते हैं, वहां हम दुआ के खूबसूरत पहलू को अपनी जिंदगी में एक नए तौर से शुरू करें, ताकि हम यकदिल होकर अपने अपने मसाइल के लिए खानदानी तौर पर, कलीसियाई तौर पर खुदा के बड़े मोजज़ात को देख सकें। और दुआ का तसलसल हमारी जिंदगियों में खुदा की हजूरी को लेकर आता है। कहा जाता है दुआ हालात को बदल देती है, दुआ जिंदगियों को बदल देती है। प्रेयर चेंजेस थिंग्स, प्रेयर चेंजेस सर्कमस्टांसेस। वाकया ही दुआ हालात को बदल देती है। दुआ में कुव्वत है। प्रेयर इज पावर। इस पावर को आइए खुदावंद के कदमों में झुककर हासिल करें। और ईद पेंतिकोस्त के आने से पहले हम अपनी अपनी जिंदगियों में उसकी यादगारी इबादत करने से पहले हम खुदावंद के हुजूर झुकें, यकदिली के साथ, हिम्मत ना हारते हुए अपनी अपनी मसीही रूहानी जिंदगी में बढ़ते जाएं। खुदावंद इस कलाम के वसीला से आप सबको कसरत की बरकत बख्शे। आमीन। इस वक्त हम ऑनलाइन उन तमाम कलीसियाई मुनाजातों को पेश करेंगे जहां हम कलीसियाई सलामती और बरकत के लिए मिलकर एक दिल होकर दुआ मांगेंगे। वहां मैं खास तौर पर लाहौर कॉलेज ऑफ थियोलॉजी में 10 रोज़ा दुआया मुहिम को, उस प्रेयर कैंपेन के लिए जिंदा खुदा बाप के हुजूर दिल की गहराइयों से शुक्रगुजारी करना चाहता हूं, जो फजीलत माब डॉक्टर आज़ाद मार्शल और उनकी टीम की क़यादत में बड़ी खुश असलूबी से जारी है। ये दुआया मुहिम यकीनन कलीसियाओं, खानदानों
और शख्सी जिंदगियों में शिफा, बरकत और बेदारी का बायस बन रही है। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हुए उस सारे इंतजाम के लिए दुआ मांगते हैं कि खुदावंद अपने आसमान को खोलकर कसरत की बरकत को नाजिल करे। कलीसियाई मुनाजातों में हम खुदावंद के हुजूर रवि कासिम भट्टी और उनकी मिसेस नौरीन के लिए दुआ मांगेंगे, जिनकी भाभी कोयटा में इंतकाल कर गई, कि खुदावंद सोगवार खानदान को सब्र और अपना आसमानी इत्मीनान अता फरमाए। भाई नवीद मसीह जो सुल्तान काबूस हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज थे, जिन्हें हार्ट अटैक हुआ, वो अभी स्टेबल हैं। हम खुदावंद के हुजूर उनकी कामिल सेहतयाबी की दुआ मांगते हैं। कलीसिया में हालिया सूरत हाल में बहुत से अजीज बेरोजगार हैं, हम उनके लिए भी यहोवा यरी के हुजूर दुआ मांगेंगे। कोविड-19 एक आलमी वबा की सूरत में दुनिया के लिए चैलेंज बन चुका है। हम अक़वाम आलम के लिए दुआ मांगेंगे और इन सारी मुनाजातों को आइए हम मिलकर फजल के तख्त के सामने खुदा के बेटे यीशु के नाम में आसमानी बाप के हुजूर रखें। बहरोबर के खालिक और मालिक मसीह यीशु में हमारे नहायत मेहरबान कादिर मुतलक बुजुर्ग आसमानी खुदा बाप, हम तेरी बारगाहों में झुकते तेरी ताज़ीम करते और तेरे जलाली नाम को मुबारक कहते हैं। इस जिंदगी के लिए, सलामती के लिए और जिंदगी की बेशुमार बरकतों, बख्शिशों, नेमतों के लिए हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। लाहौर कॉलेज ऑफ थियोलॉजी में उस 10 रोज़ा प्रेयर कैंपेन के लिए खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं, दुआ मांगते हैं अपने खादिम बिशप आज़ाद मार्शल के वसीला से, उस सारी टीम की इस दुआया मुहिम के वसीला से एक बड़ी बेदारी और बरकत को पूरी दुनिया में ला। आसमानी बाप, हम इस सोगवार खानदान के लिए, नौरीन के लिए, रवि कासिम भट्टी के लिए और सोगवार खानदान के एक मेंबर के लिए तेरे सब्र और इत्मीनान की दुआ मांगते हैं। भाई नवीद के लिए दुआ मांगते हैं, उसे कामिल सेहत दे। और खुदावंद इसी तरह हम तेरे हुजूर कलीसियाई और दीगर बीमारों के लिए दुआ मांगते हैं, उन्हें शिफा दे, क्योंकि तू तबीब आज़म है और तेरे मार खाने से हमने शिफा पाई। बेरोजगारों के लिए, परेशान हाल लोगों के लिए हम दुआ मांगते हैं। तू जो कौमों, उम्मत और कबीलों का खुदा है, हम कोविड-19 से मुतासिर पूरी इंसानियत के लिए तेरे हुजूर शफायत की रूह में मिन्नत करते हैं। आसमानी बाप, अपने बेटे यीशु के नाम में पूरी दुनिया पर रहम कर, तरस खा। और आज दुनिया बेबस है, लेकिन तेरा इख्तियार वबाओं पर है, तेरा इख्तियार समुंदर की मौजों पर है। और खुदावंद, हम तेरे हुजूर मिलकर दुआ मांगते हैं कोविड-19 के खात्मे के लिए। हम अपने वतन अजीज के लिए दुआ मांगते हैं, सल्तनत ऑफ ओमान के लिए दुआ मांगते हैं, गल्फ और मिडल ईस्ट रीजन के लिए, और इसी तरह खुदावंद हम पूरी दुनिया के लिए तेरे हुजूर इल्तिजा करते हैं। खुदावंद, तेरे खादमों के लिए दुआ मांगते हैं, मिशनरी इदारों के लिए और आलमगीर कलीसिया के लिए तेरे हुजूर मिन्नत करते हैं। सेंट मार्क्स चर्च सलाला की एक एक फैमिली के लिए, एक एक शख्स के लिए इल्तिजा करते हैं। आय आसमानी बाप, सबको अपनी पाक पनाह में महफूज रख। और हम तेरे हुजूर इल्तिजा करते हैं, सलाला में जिस तौर से
रायल ओमान पुलिस की तरफ से हालिया बारिशों के बायस इमरजेंसी नाफिज की गई है, तो खुदावंद तू अपने लोगों की हिफाजत कर। और खुदावंद हम इस इल्तिजा को, इन सारी मुनाजातों को तेरे चरणों में रखते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि तू भला है, तू दुआओं का सुनने वाला खुदा है, तू जवाब देने वाला खुदा है। तेरी तारीफ, तेरी सिताइश करते हैं। हमारी सारी मुनाजातों को अपने हुजूर कबूल फरमा, क्योंकि ये दुआ मांगते हैं हम तेरे प्यारे बेटे अपने मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह के नाम के वसीला से, आमीन। आप जो सब मुझे सुन रहे हैं, देख रहे हैं, आइए हम सब मिलकर खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में शामिल हों। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारी रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हमने अपने कर्जदारों को मुआफ किया है, तू भी हमारे कर्ज हमें मुआफ कर, और हमें आजमाइश में न ला बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं, आमीन। खुदाए करीम की रहमत और हिफाजत में हम तुम्हें सौंपते हैं। खुदावंद तुम्हें बरकत दे और तुम्हें महफूज रखे। खुदावंद अपना चेहरा तुम पर जलवागर फरमाए और तुम पर मेहरबान रहे। खुदावंद अपना चेहरा तुम्हारी तरफ मतवज्जो करे और तुम्हें सलामती बख्शे। खुदा बाप, बेटे और रूहुल कुद्दस के नाम में, आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे।